अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, रोशनी लाइट चैनल की तरफ से आप सबको खुशामदीद। काफ़ी दिनों की गैर हाज़िरी के बाद आप लोगों के सामने इश्क व तख्त ड्रामा सीरीज़ के हवाले से कई ऐसी खबरों के साथ हाजिर हूँ जो कि उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद आएंगी, क्योंकि वो खबरें हैं ही कुछ ऐसी। तो नाज़रीन कराम, तुर्क ड्रामा इंडस्ट्री में तारीख़ी मंसूबे हमेशा से ख़ास तवज्जो हासिल करते रहे हैं, लेकिन कुछ सीरीज़ ऐसी भी होती हैं जो रिलीज़ होने से कई माह पहले ही गैर मामूली बहस का मौजू बन जाती हैं। महमद बोजदैक का इश्क व तख्त ड्रामा भी उन्हीं चंद ड्रामों में शामिल है। यानी कि अभी शूटिंग भी शुरू नहीं हुई, लेकिन कास्टिंग, कहानी, सेट डिज़ाइन, कॉस्ट्यूम्स और तारीख़ी किरदारों से मुतल्लिक सामने आने वाली हर नई अपडेट सोशल मीडिया पर नुमाया मकाम हासिल कर रही है। इसकी सबसे बड़ी वजह खुद इस ड्रामे का मौजू है, यानी कि कहानी अनातोलिया की सल्जूकी सल्तनत के अजीम तरीन हुक्मरानों में शुमार होने वाले सुल्तान अलाउद्दीन केकुबाद के दौर पर मबनी है। वही सुल्तान जिसके अहद को सल्जूकियों की ताकत, खुशहाली और सियासी इस्तेहकाम का सुनहरी ज़माना समझा जाता है। यही वजह है कि इस ड्रामे से तवक्कुआत भी गैर मामूली हैं और इब्तदाई तैयारियों को देखते हुए यही तासुर मिल रहा है कि प्रोडक्शन टीम एक ऐसे तारीख़ी ड्रामे की तैयारी कर रही है जिसका मेयार तुर्क टेलीविज़न के बड़े शाहकारों के बराबर लाने की कोशिश की जा रही है। इस सीरीज़ के मरकज़ी हीरो का ऐलान तो पिछले माह ही किया जा चुका है, यानी कि एकिन एकिनोज़ू, और इस इंतखाब ने एकदम ही मदाहों की तवज्जो हासिल कर ली, जो कि सुल्तान अलाउद्दीन केकुबाद का किरदार करेगा। एकिन अपनी संजीदा अदाकारी, मजबूत शख्सियत और बावकार स्क्रीन प्रेजेंस की वजह से पहले ही तारीख़ी किरदारों के लिए मौजू समझे जाते रहे हैं, इसलिए इनका इंतखाब ज़्यादातर नाजरीन के लिए हैरान कुन नहीं बल्कि इत्मीनान बख्श साबित हुआ। और टर्किश व्यूअर्स के रद्द अमल से वाज़ेह महसूस हुआ कि प्रोडक्शन टीम ने मरकज़ी किरदार के इंतखाब में एक महफूज और मजबूत फैसला किया है। और उसके बाद नाज़रीन इकराम, अब चलते हैं बाकी कास्ट की तफसील की तरफ कि किस किस अदाकार या अदाकारा को किस किस किरदार में अब तक कास्ट किया जा चुका है। तो एकिन के बाद जिस नाम ने सबसे ज़्यादा तवज्जो हासिल की वो सीमा बर्लास है, जिसे मलका खातून के किरदार के लिए मुंतखब किया गया है। अगरचे इस किरदार की तारीख़ी हैसियत पर अभी भी बहस चल रही है, लेकिन कास्टिंग के ऐलान के वक्त एकिन और सीमाई की जोड़ी को मजमूई तौर पर पॉजिटिव रद्द अमल मिला। यही वजह है कि ड्रामे की मरकज़ी जोड़ी ने शुरू ही से शायकीन की दिलचस्पी अपनी जानिब मबजूल करवा ली है। अब तक मिलने वाली मालूमात यही बताती हैं कि ड्रामे में सीमा बर्लास जिस मलिका खातून का किरदार अदा करेंगी वो सुल्तान अलाउद्दीन केकुबाद के चचा तुगरुल शाह की बेटी हैं, यानी सल्जूकी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाली एक शहज़ादी। दूसरी तरफ शुरू में तुर्की में लोग ये समझ रहे थे कि वो अयूबी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाली मलिका आदिला खातून का किरदार अदा करेंगी, लेकिन बाद में ये वाज़ेह होता चला गया कि ये दोनों अलग शख्सियात हैं और इनका आपस में कोई ताल्लुक़ नहीं। तहम इस मंसूबे की सबसे बड़ी सरप्राइज़ कास्टिंग खलील इब्राहिम जिहान साबित हुए। इब्तदाई इतलात के मुताबिक खलील इस ड्रामे में किसी रोमानवी या रवायती हीरो के किरदार में नहीं, बल्कि सुल्तान अलाउद्दीन केकुबाद के सबसे ख़तरनाक मुखालिफ एंद्रियास का किरदार अदा करेंगे। और यही वो खबर है जिसकी वजह से मद्दाहों की दिलचस्पी इस ड्रामे में कई गुना बढ़ गई है, क्योंकि तुर्की के अदाकार खलील इब्राहिम जिहान एक तो अब तक ज़्यादातर रोमांटिक किरदारों में नजर आए हैं, दूसरा ये कि ये एक तारीख़ी किरदार होगा और ड्रामे में उन्हें एक ऐसे विलन के किरदार में पेश किया जा रहा है जो न सिर्फ सुल्तान के लिए सबसे बड़ा ख़तरा होगा बल्कि कहानी के अहम तरीन किरदारों में भी शुमार होगा। और नाज़रीन इकराम, अगर ये किरदार उसी अंदाज में लिखा गया है जिसकी इब्तदाई इतलात सामने आ रही हैं, तो यह खलील के करियर का अब तक का सबसे मुख्तलिफ और शायद सबसे यादगार किरदार भी साबित हो सकता है। और इंटरेस्टिंग बात तो ये भी है कि इस ऐलान के बाद टर्किश व्यूअर्स की तवज्जो सिर्फ सुल्तान अलाउद्दीन पर नहीं रही, बल्कि एंद्रियास के किरदार ने भी बराबर की दिलचस्पी खींच ली है। इससे अंदाज़ा होता है कि राइटर्स सिर्फ एक ताकतवर हीरो ही नहीं बल्कि एक ऐसा विलन भी तख्लीक करना चाहते हैं जो पूरी कहानी का वजन संभाल सके। इस सिलसिले में बाज़ ये इतलात भी सामने आई हैं कि एंद्रियास का किरदार सिर्फ एक रवायती विलन का नहीं होगा, बल्कि मुमकिन है कि कहानी के दौरान वो सुल्तान की सौतेली बहन के साथ एक जज्बाती ताल्लुक़ कायम करे, जिसके नतीजे में उसकी वफादारियाँ भी बदलती हुई दिखाई जाएँ। अगरचे इस हवाले से अभी तक कोई ऑफिशियल ऐलान मौजूद नहीं, लेकिन अगर वाकई ऐसा हुआ तो ये किरदार ड्रामे में सियासी साजिशों के साथ जज्बाती कशमकश भी पैदा कर सकता है। लेकिन नाज़रीन इकराम, अदाकाराओं की कास्टिंग के मामले में जिस किरदार को ख़ास तौर पर अहमियत दी जा रही थी वो था देस्पीना, जिसे इस्लाम कबूल करने के बाद महापरी खातून कहा गया। और ये सुल्तान अलाउद्दीन केकुबाद की दूसरी बीवी थी, जिनके बेटे सुल्तान गयासुद्दीन के खुसरो सुल्तान अलाउद्दीन केकुबाद को जहर दिए जाने के बाद सल्जूकी सल्तनत के हुक्मरान बने थे। इन्हें आप दिरिल शारतुल में देख चुके हैं और इतलात यही है कि प्रोडक्शन कंपनी इस किरदार को गैर मामूली अहमियत देने का इरादा रखती है।
اس کردار کے بارے میں انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اس کردار کے لیے محمد بوزدیگ نے بہت زیادہ چھان پھٹک کی اور مختلف ذرائع مسلسل یہی دعویٰ کر رہے تھے کہ پروڈکشن ٹیم کسی غیر ملکی اداکارہ کو اس کردار کے لیے کاسٹ کرنے پر غور کر رہی ہے، اور محمد بوزدیگ کے اس فیصلے کے پیچھے یہ واضح منطق نظر آئی کہ چونکہ دسپینا ایک یونانی شہزادی تھی، اس لیے اگر یہ کردار کسی غیر ملکی اداکارہ کو دیا جاتا ہے تو تاریخی اعتبار سے بھی یہ فیصلہ زیادہ حقیقت پسندانہ ہوگا۔ تو اس حوالے سے کبھی سرینائے ساریکایا کا نام سامنے آیا، کبھی پینار دینیس کا، اور کبھی نسلیہان ایتاگول کا، جبکہ بعض خبروں میں لیلا تانلار کا بھی ذکر کیا گیا۔ لیکن میرا اندازہ یہی تھا کہ محمد بوزدیگ ان تمام معروف ناموں سے ہٹ کر کسی نئی غیر ملکی اداکارہ کو متعارف کروائیں گے، کیونکہ یہی فیصلہ انہوں نے قرولش عثمان میں بالا خاتون کو کاسٹ کرنے کے معاملے میں بھی کیا تھا، اور ہم سب جانتے ہیں کہ ان کا یہ فیصلہ کامیاب رہا تھا، کیونکہ اوسکے تورر یعنی کہ بالا خاتون نے ترکی کے علاوہ دنیا بھر میں اپنے پہلے ہی ڈرامے یعنی کہ قرولش عثمان سے تاریخی شہرت حاصل کر لی۔ اس کے علاوہ ترکی میں اور بھی کئی بڑے پروڈیوسرز یہ فیصلہ پہلے بھی کر چکے ہیں اور کامیاب رہے۔ اس کی ایک اور مثال مریم یوزیرلی ہے، جو کہ جرمن تھی، اور محتشم یزل کے پروڈیوسر نے اسے پہلی بار کسی ٹرکش ڈرامے کے لیے کاسٹ کیا، اور اس ڈرامے میں اداکاری کے لیے مریم یوزیرلی ترکی میں آئیں اور حرم سلطان کا کردار نبھا کر دنیا بھر میں شہرت حاصل کی۔ تو دسپینا کے کردار کے حوالے سے تازہ ترین خبر یہ ہے کہ بوسنیا کی ایک اداکارہ جس کا نام مریم سلجاک ہے، تو اسے محمد بوزدیگ نے عشق و تخت کی کاسٹ میں دسپینا کے کردار کے لیے شامل کر لیا ہے، اور یہی لگتا ہے کہ اس غیر ملکی اداکارہ کو کاسٹ کرنے کے بعد شوٹنگ شروع ہونے سے پہلے اسے کئی ماہ تک ترکی زبان، درباری آداب، لباس، گھڑ سواری اور اس دور کے انداز گفتگو کی خصوصی تربیت دی جائے گی تاکہ کردار زیادہ قدرتی محسوس ہو۔ اور یہ خبریں ناظرین کرام اس بات کی نشاندہی کرتی ہیں کہ پروڈکشن ٹیم صرف بڑے نام اکٹھے کرنے پر کام نہیں کر رہی، بلکہ کرداروں کی تاریخی حقیقت کو بھی ممکنہ حد تک برقرار رکھنے کی کوشش کر رہی ہے۔ تو ناظرین کرام، یہ تو تھے مرکزی کردار، لیکن اگر سائیڈ کریکٹرز کی بات کریں تو ان کی بھی کاسٹنگ مسلسل مضبوط ہوتی جا رہی ہے۔ مثال کے طور پر ترکی کی تجربہ کار اداکارہ آیت شاہ بنگول کو سلطان کی والدہ باش خاتون ام ہان کے کردار کے لیے منتخب کیا گیا ہے، جبکہ جیرین بندرلی اوغلو سلطان کی سوتیلی بہن نور جہاں کے روپ میں نظر آئیں گی۔ دوسری جانب فیرت کایا کو ملک کیف ریدون کے کردار میں کاسٹ کیا گیا ہے، جو کہ سلطان علاؤدین کا سوتیلا بھائی ہوگا، جبکہ عیدل ینر بھی اس شاہی خاندان کا اہم حصہ ہوں گی۔ اور یہ تمام نام اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ پروڈکشن ٹیم نے صرف مرکزی کرداروں پر ڈیپینڈ کرنے کے بجائے پوری کاسٹ کو بیلنسڈ اور اسٹرانگ بنانے کی حکمت عملی اختیار کی ہے، کیونکہ تاریخی ڈراموں کی کامیابی میں سائیڈ کریکٹرز بھی اتنے ہی اہم ہوتے ہیں جتنے کہ مین کریکٹرز۔ جبکہ ناظرین اکرام، اگر سیٹ کی بات کریں تو محمد بوزدیگ نے سلجوقی محل کی تعمیر، تاریخی آرائش اور اندرونی سجاوٹ پر غیر معمولی توجہ دی ہے، اور سیٹ سے آنے والی کچھ ویڈیوز یہ ظاہر کرتی ہیں کہ سیٹ ڈیزائننگ میں سلجوقی فن تعمیر کی اصل روح کو برقرار رکھنے کی پوری کوشش کی گئی ہے، اور محل کی دیواروں پر تاریخی نقش و نگار، مخصوص طرز کی لکڑی کی کاریگری، محرابیں، ستون اور قدیم طرز کی پینٹنگز اس بات کی نشاندہی کرتی ہیں کہ محمد بوزدیگ کے آرٹ ڈپارٹمنٹ نے تاریخی ماحول تخلیق کرنے میں خاصی محنت کی ہے۔ خاص طور پر رنگوں کا انتخاب توجہ حاصل کر رہا ہے، کیونکہ سلجوکیوں کی تہذیبی شناخت سمجھے جانے والے فیروزی، نیلے، سرخ، سنہری اور گہرے سبز رنگوں کو نمایاں رکھا گیا ہے، اور ہم جانتے ہیں کہ تاریخی اعتبار سے بھی یہی رنگ سلجوقی فن تعمیر، مدارس، مساجد، محرابوں اور شاہی عمارتوں میں کثرت سے استعمال ہونے والے رنگ تھے۔ اس لیے ان رنگوں کی موجودگی ڈرامے کو حقیقت کے قریب محسوس کروانے میں اہم کردار ادا کر سکتی ہے، جبکہ اداکاروں کے کاسٹیومز کے معاملے میں بھی یہی توقع کی جا رہی ہے کہ انہیں صرف خوبصورت بنانے کے بجائے اس دور کے تاریخی مزاج کے مطابق تیار کیا جائے تاکہ ناظرین کو واقعی 13ویں صدی کے سلجوقی محل کا احساس ہو۔ آپ لوگوں کو اسکرین پر دائیں طرف وہ پینٹنگ نظر آ رہی ہے جو سلطان علاؤدین کے قباد کے محل میں آج بھی بنی ہوئی ہے، جبکہ دوسری طرف وہ پینٹنگ ہے جو محمد بوزدیگ کے سیٹ پر تیار کی گئی ہے۔ لیکن ناظرین اکرام، اب تمام ویورز چاہے وہ ترکی کے ہوں یا کسی بھی ملک کے، ان کی نظریں صرف ایک چیز پہ ہیں، اور وہ ہے اسکرپٹ، کیونکہ اگر کہانی بھی اتنی ہی مضبوط ہوئی جتنی اس کی کاسٹ، پروڈکشن اور تاریخی تیاری دکھائی جا رہی ہے، تو عشق و تخت صرف ایک نیا تاریخی ڈرامہ نہیں بلکہ آنے والے برسوں کے لیے ترک تاریخی ڈراموں کا نیا معیار بھی قائم کر سکتا ہے۔ تو ناظرین اکرام، یہ تو تھی میری آج کی ویڈیو۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ میری ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔